बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, फ़िदाउल्लाह राज आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। मेरी तरफ से मुझे सुनने वाले, मेरी तहारीर और मेरे वीडियोस के ऊपर कमेंट करने वाले, अपनी पसंदीदगी का इजहार करने वाले सभी दोस्तों को शाम का प्यार भरा सलाम कबूल हो। वक्तन फ़वक्तन सोशल मीडिया के ऊपर हम ऐसे चीज़ों को उजागर करने की कोशिश करते हैं जिससे किसी इंसान का भला हो, इंसानियत की बका का भला हो, और जिससे किसी की मुश्किलात में वाज़ेह तौर पर कमी आती हुई नज़र आए। मैं इस वक्त पूरे पाकिस्तान का एक ऐसे ज़िला जिसको इंतहाई नाखवानदा ज़िले का दर्जा हासिल है, ज़िला जामर के अंदर मौजूद हूँ। और यहाँ का जो ख़ासकर वुमेन लिटरेसी रेट है, फीमेल लिटरेसी रेट जिसे कहा जाता है, वो तकरीबन 10% से भी कम है और इंतहाई अलार्मिंग यहाँ पर सूरत हाल है। और ऐसी सूरत में अगर कोई घराना 100% लिटरेट हो, खबानदा हो, पढ़ा लिखा हो, इल्म और इरफान का दरस इनके घर से फूटता हो, तो यकीनन काबिल तारीफ़ भी है और मशअल राह भी है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब फरमानुल्लाह साहब। ये तकरीबन मेरी इनके साथ सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के ज़रिए जो रफ़ाकत है 2018 से चली आ रही है, और बड़ी ज़बरदस्त और बड़ी इनकी तरफ से मोहब्बत ज़्यादा मिली है। अलबत्ता मेरी तरफ से काफ़ी कमी कोताही इनके साथ बरती गई है। मैं आपसे माफ़ी भी मांगता हूँ, लेकिन आप लोगों ने जिस तरीके से बड़े भाई होने का सबूत दिया है, यकीन हमारे लिए मशअल राह है। और इनके मेरे अकब में साथ तशरीफ़ रखते हैं इकराम भाई हैं, इनके छोटे भाई हैं, और ये 6th क्लास में, मेरे ख्याल में 8th क्लास में मेरे यहाँ पे पढ़ते हैं, क्लास में ज़ेर तालीम है। और इनकी 6 इनकी बहनें थी, सिस्टर्स थी। इसके हवाले से मैं आपसे थोड़ी सी गुफ्तगू इसलिए करना चाहूँगा क्योंकि हम एक ऐसे माशरे का हिस्सा हैं जहाँ पे मैं अपनी वाइफ, अपनी बहन और अपनी माँ का इलाज जो है किसी फीमेल डॉक्टर से करवाना चाहता हूँ, किसी फीमेल आलिमा से तालीम दिलाना चाहता हूँ, लेकिन मैं डॉक्टर या किसी दूसरे शोबे के अंदर अपनी जो फीमेल औरतें हैं उनके लिए खिदमात हासिल करने का जब वक्त आता है तो मैं फ़ीमेल को चूज़ करता हूँ। लेकिन जब अपनी फीमेल्स को तालीम देने की जब बारी आती है तो मैं वहाँ पे कोई कमी कोताही करता हुआ नज़र आता हूँ। तो मैं एक ऐसे मुनाफिकाना माशरे के अंदर रह रहा हूँ जहाँ पे तफरीक है चीज़ों का। तो इसी के अंदर अगर ये फरमान लोग और इनके जो पेरेंट्स हैं अपनी 6 बहनों को तालीम देने में कामयाब होते हैं, तरबियत देने में कामयाब होते हैं, तो यकीनन ये काबिल तारीफ़ है। इनका जो अमल है हमारे लिए एडॉप्टेबल है। इनकी 6 बहनें थी, 2 की अभी शादी हुई है, और उनमें से एक बहन ने पूरे गिलगित बल्तिस्तान को 8th क्लास में टॉप किया था, और 4 अभी इस वक्त जो बहनें हैं उनमें से फर्स्ट ईयर के अंदर जो ज़ेर तालीम बच्ची है वो यहाँ अपने घर के अंदर तकरीबन 60 से 70 बच्चों को और बच्चियों को तालीम दे रही है, जिसमें कुरान शरीफ की तालीम भी दे रही है, और दूसरा जो करिकुलम है दुनियावी एतबार से वो तालीम भी दे रही है, और उसके अलावा इस्लामी नुक्ता निगाह से उन बच्चों की और उन बच्चों की तरबियत भी कर रही है। यकीनन फरमान भाई आपका जो स्टांस है, जिस मेहनत से, जिस वलवले से आप लोगों ने अपने घर की तरबियत की है और दूसरों के लिए मशअल राह ठहरे हो, यकीनन काबिल तारीफ़ है। कितना एक मुश्किल हो जाता है इस ऐसे सख्त माशरे के अंदर अपने जो बहनें उनको तालीम तरबियत देने में कितनी दुश्वारियाँ हाल रहती हैं। वैसे सबसे पहले तो फ़िदाउल्लाह राज भाई मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं थोड़ी सी आपके बारे में बताना चाहता हूँ। मैं आपको तकरीबन 2018 से जानता हूँ। आपके फेसबुक पेज को मैं आपका फॉलोअर था, मैं आपको देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ। माशाल्लाह आप हमारे इलाके की, सबसे पहले तो मुझे फ़ख्र है हमारे इलाके से हो, हम भी थोड़े से बिलोंग करते हैं। तो मैं आपको देख रहा हूँ, आपने बहुत अच्छा मतलब किरदार अदा किया है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपने इस फील्ड में भी मतलब लोगों को स्टडी दिलाने में, तालीम दिलाने में और तालीम करवाने में जो लोग तालीम में नहीं कर रहे थे उनको आपने समझाया और उनको तालीम की राह पर गामज़न किया। तो सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आज आप हमारे घर पे आए, हमारी दावत कबूल की। मैं तो आपको 2018 से आपको इन्वाइट करने के चक्कर में था, लेकिन टाइम नहीं मिला। तो आज हमारी तवील मुद्दत के बाद तकरीबन 4 साल 3 साल के बाद हमारी मुलाकात हुई है, तो मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। तो अच्छा रही बात यह कि आपने जैसे तालीम की बात की, जिस तरह हमारे मतलब घर में अल्हम्दुलिल्लाह सब जो लोग हैं, बहनें भाई हैं, सब स्टूडेंट्स हैं और पढ़ रहे हैं। लेकिन सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे इलाके के बारे में आपको सही सब कुछ साफ पता है कि ज़्यादातर लोग अपनी मतलब बहनों को या बेटियों को पढ़ाना नहीं चाहते हैं। बिल्कुल सही। तो हमारी तकरीबन हम 4 भाई हैं और 6 बहनें हमारी माशाल्लाह हम सब स्टडीड हैं।
اور ہمارا یہ چھوٹا بھائی کرام 8th میں پڑھ رہا ہے اور ایک ہمارا چھوٹا بھائی ہے وہ بھی 4th میں پڑھ رہا ہے. بالکل صحیح ہے. اور جس طرح آپ نے بات کی کہ مطلب کتنی دشواری پیش آتی ہے لڑکیوں کو پڑھانے میں, تو آپ کی بات ٹھیک ہے, بہت سارے مطلب رشتہ داروں سے بھی پریشر آتا ہے, اور جو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا معاشرہ اس چیز کو فالو نہیں کرتا ہے, پورے حیا و شرم اور غیرت کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے. ایسے لوگوں کے ساتھ بھی تو سامنا ہوتا ہے. لازمی بات ہے, بہت سارے لوگ ہیں میرے اوپر پریشرائز ہیں کہ بھائی آپ اسٹڈی کروا رہے ہیں, یہ اچھی بات نہیں ہے لڑکوں کو. اچھا اکرام, آپ یہ بتاؤ کہ آپ کی جب شادی ہوگی پڑھی لکھی لڑکی کے ساتھ کرو گے یا ان پڑھ کے ساتھ کرو گے؟ میں تو پڑھی لکھی. اچھا اچھا اچھا. اپنی بہنوں کی اسی طرح تربیت جاری رکھو گے آپ سے جو چھوٹی ہیں, اور خود بھی پڑھو گے. کیا بننا چاہتے ہو بڑے ہو کے؟ ڈاکٹر بننا چاہتے ہو؟ تو ڈاکٹر بن کے آپ کے پاس اگر کوئی غریب مریض آتا ہے تو اس سے فیس لے لو گے؟ وعدہ کرتے ہو فیس نہیں لو گے؟ ہاں سچی بات ہے. اگر آپ کے بساط میں ہو تو دوائیاں شوائیاں بھی دو گے ان کے لیے. ناظرین, پڑھی لکھی ماں ہی ایک پرامن اور ترقی یافتہ معاشرے کا ستون ہوا کرتی ہے. تو پھر ہمیں چاہیے کہ ہم جتنی توجہ مردانہ تعلیم کے اوپر کرتے ہیں اس سے بڑھ کر کہیں زنانہ تعلیم کے اوپر کریں, کیونکہ وہ ہمارے رحم و کرم پر ہوا کرتی ہیں. ان کی کفالت, ان کی تربیت, ان کو ہر اعتبار سے انٹرٹین کرنا ایک میل کا فرض ہوتا ہے. تو اسی دعا کے ساتھ, اسی جذبے کے ساتھ, اسی ولولے کے ساتھ کہ ہمارا معاشرہ جو ہے ان منافقانہ نظریات سے باہر نکل کر حقیقی اسلام کی پرچار کرے. اپنے جو بیٹیاں ہیں, اپنی جو سسٹرز ہیں, اپنی جو مائیں ہیں, ان کو تعلیم دیں تاکہ ہم سارے مل کر ایک خواندہ معاشرے کا بنیاد بنا سکیں, ایک پرامن اور ترقی یافتہ معاشرے کا بنیاد بنا سکیں. انشاءاللہ کسی دوسرے اہم موضوع کے ساتھ جس کے اوپر گفتگو ہونا لازمی ٹھہرا ہو معاشرے کے اندر, لیکن آپ کے خدمت میں دوبارہ حاضر ہو جائیں گے. فرمان بھائی, اکرام بھائی اور آپ کی پوری فیملی کا میں بڑا مشکور ہوں کہ آج کا جو میرا دن ہے ایک پڑھی لکھی فیملی کے ساتھ گزارنے کا مجھے موقع ملا. انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر بھی ہوتے رہیں گے. آپ کی انشاءاللہ ذاتی طور پر بھی اکرام آپ کی نگرانی کریں گے. تو دوسرے جو موضوعات ہیں انشاءاللہ ان کے اوپر بھی یہ سٹرگل, یہ جدوجہد جو ہے جاری رہے گی. فرمان, آپ سے میرا درخواست یہ ہے کہ اپنی جو بہنیں ہیں ان کی تب تک شادی بالکل نہیں کرنی اس معاشرے کے اندر جب تک ان کی پڑھائی مکمل نہیں ہوتی. کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ میری یہ ریکویسٹ ہے آپ سے. بالکل انشاءاللہ آپ کی ریکویسٹ ہم ایکسیپٹ کریں گے. ہمارے پہلے سے یہی آئیڈیا بنا ہوا ہے, اور ہمارا تو ہماری سسٹر کو آلریڈی میرے مائنڈ ہے کہ ہم ان کی کوئی گول ہے وہ اپنے مقصد کو حاصل کرنے تک وہ شادی وغیرہ کرنا نہیں چاہتی. اور دوسری بات میں آج یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ولاگ بنانے کا صرف اور صرف یہی مقصد ہے کہ آپ بھی اپنی بیٹیوں کو تعلیم دیں, اپنی بہنوں کو تعلیم دیں. اپنی بہنوں کا, بھائیوں کا, بہنوں کا ان کا حق ہے, اور سب سے زیادہ حق یہ ہے کہ وہ ان کو مطلب انسان بنائیں گے, ایک اسٹوڈنٹ بنائیں گے. اور جو فادرز ہیں ان کو یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنی بیٹیوں کو تعلیم دیں معاشرے میں, تو کہ ہمارا معاشرہ آگے چل سکے. تھینک یو. بالکل. فرمان بھائی اور اکرام بھائی دونوں بھائی ہیں, اپنے بہنوں کی زبردست پرورش کر رہے ہیں اور ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. ان کا جو کام ہے, ان کے کام کرنے کا جو طریقہ ہے, ان کی جو گھر, ان کی اپنی جو فیمیلز ان کی تربیت کا جو طریقہ کار ہے وہ میرے لیے قابل تقلید ہے. اور دیاور کی تمام میں ماؤں سے درخواست کرتا ہوں, والدین سے میں درخواست کرتا ہوں اور بڑے بھائیوں سے میں درخواست کرتا ہوں کہ خدا را یہ تعصب کا, یہ منافقانہ نظریات چھوڑیے, اپنے بچوں کو تعلیم دے تاکہ اگلا جو ہمارا جو ٹینیور ٹھہرے گا وہ ایک خواندار دیامر کا وہ ٹینیور ہوگا. اور اس میں ہم بیٹھ کر انشاءاللہ دیامر کی ترقی کے حوالے سے بات کریں گے اور وومن امپاورمنٹ کے حوالے سے بات کریں گے. انشاءاللہ کسی دوسرے اہم ترین موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہو جائیں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان فدا اللہ راج کو بھی اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.